आशिक जब तक अपने वजूद से गैर हाजिर नहीं होता तब तक बारगाह रब्बानी में हाजिर नहीं होता। मोहब्बत अक्स है रब का, तभी तो मर नहीं सकती। ये मस्तियाँ नहीं जामे सबों के हिस्से में, तेरी निगाह से पीते हैं तेरे दीवाने। नम अज कैदत नमी ख्वाहम रहाई, मैं तुम्हारी कैद से हरगिज रहाई नहीं चाहता। तमन्ना दीद मूसा करे और तूर जल जाए, अजब दस्तूरे उल्फत है, करे कोई भरे कोई। बस मेरा खामोश होना था कि वो बोलने लगा मुझ में। जहाँ वो है वही मेरा तसव्वुर है, जहाँ मैं हूँ ख्याले यार भी है। मैं देखता ही रहूं बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़े को, जनाबे ज़हरा के सदक़े में ऐसी शाम आए। जो यार चाहे वो हाल अपना बना के रखना, कमाल ये है। वो सर बुलंद हुए जो झुके तेरे दर पर, उन्हें वकार मिला जो हकीर कहलाए। वो क्यों ना वजद में आठों पहर रहे, जिसके ख्याल में रहे रक्सा ख्याले यार। हम बारगे इश्क में यूं मकबूल हुए, खुद से बिछड़ गए तेरी गुर्बत के शौक में। मंजिल वही कदम है जहाँ टूट जाए दम, सच पूछिए तो इश्क की मंजिल कहीं नहीं। दीदारे यार आंख वाले करते हैं, अंधे तो फक्त इतराज करते हैं। जो तुम तलाश कर रहे हो वो तुम्हें तलाश कर रहा है। कैद करता हूँ हसरतें दिल में, फिर उन्हें खुदकशी सिखाता हूँ। मैं यूं अपनी मैं मिटाता हूँ। हम हैं दरवेश ना जगीर ना जर रखते हैं, ताज रखते हैं ना हम लालो गोहर रखते हैं, मगर अल्लाह है मकी जिसमें वो दिल रखते हैं। रोज़े महशर ये दीवाना कहे अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उंगली हिला के कहे इसे जाने दो। इश्क़ हुसैन अलैहिस्सलाम की एक शम्मा जला लो दिल में, बाद मरने के लखत में भी उजाला होगा। आबिद आज़ादी चाहता है, आशिक गिरफ्तारी चाहता है। आशिक इनाम मांगता है, आशिक दीदार का तालिब है। जहाँ भी पहुँचो मुकाम में हो निकलेगा, मेरी रगों में बस तू निकलेगा। परवाह नहीं अगर ये ज़माना खफा रहे, मोमिन दुआ ये मांग खुदा मेहरबान रहे। लज़्ज़ते ज़िक्र इलाही वो लज़्ज़त है जो रूह को राहत बख्शती है। ना अब खुदी का पता है ना बेखुदी का, हर एक लुत्फ़ को लुत्फ़े खुदा ने लूट लिया। रंग दिया तेरे इश्क ने यूं, हो गया मैं बस तू ही तू। सियाने कहंदे ने पुत्र किसे दी इज्जत वार करन नालों बेहतर है ओनू छड़ दियो। सियाने कहंदे ने पुत्र ताल्लुक हराम होवे ते मर्द रुतबा भी तवाइफ वाला देंदा है। सियाने कहंदे ने पुत्र जिन्ना नाल बह के खा लईए उन्हां दे घर नू अपना घर समझीदा है। सियाने कहंदे ने निभाना पुत्र बड़ा मुश्किल काम है, चाहते हर कोई लैंदा है। सियाने कहंदे ने झूठे हासे हसदे लोकी, बेतना दिल दा दसदे लोकी, चंगे वक्त दे संगी साथी, बुरे वक्त तो नसदे लोकी। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
جو مدینے میں مر سکے وہ وہاں ہی مرے، کیونکہ میں مدینے میں مرنے والوں کی شفاعت کروں گا۔ اخلاقی سکون اور ذہنی سکون کی سب سے بڑی علامت محبت ہے۔ اللہ تعالیٰ کو بندے کی کون سی ادا پسند ہے؟ مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا کہ بندے کی آپ کو کیا ادا پسند ہے کہ جس سے آپ بندے کو محبوب بنا لیتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، جس طرح سے 3 سال کے بچے کی ماں کسی لغزش پر کان پکڑ کر نکالتی ہے، نکل جا نالائق گھر سے، وہ نکلنا نہیں ہوتا بلکہ تبیہ ہوتی ہے، تو وہ بچہ بجائے نکلنے کے ماں کے پیر سے لپٹ کر زار قطار روتا ہے۔ میں اپنے بندے سے یہی تعلق پسند کرتا ہوں کہ اگر شیطان اس سے کوئی خطا کرا دے تو یہ رو رو کر اللہ کو منا لے، گناہوں میں غرق نہ ہو، بے حس و بغیرت نہ بن جائے کہ گناہوں میں پڑا ہوا ہے اور احساس بھی نہیں، ایسا نہ ہو۔ کھیل تھوڑی دیر کا ہے۔ ترکی کے ایک آدمی کا کہنا ہے، میرے مالک مکان نے کرایہ بڑھایا تو میرے دینے کی گنجائش نہیں تھی، لہٰذا اس نے مجھے گھر سے نکال دیا۔ پھر زلزلہ آیا، تباہی ہوئی، اور آج ہم ایک ہی ٹینٹ کے نیچے رہتے ہیں۔ تو بس جان لو، اس فانی دنیا میں کھیل بس تھوڑی دیر کا ہے۔ مقدر لکھنے والے کے پاس مقدر بدلنے کے بھی اختیار ہے۔ تھینکس ٹو واچ مائی ویڈیو، پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ خوش رہیں، آباد رہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔